नाज़रीन, मेरे हाथ में आपको जो गिलास दिखाई दे रहा है, एक वक्त है कि अगर इसकी 10 लाख भी कीमत लगाई जाए तो कम है। इसके अंदर क्या है ये चीज, वो लोग जिनके गुर्दे खत्म हो चुके हैं उनसे पूछिए कि उनके लिए इस गिलास की क्या वैल्यू है। जी नाज़रीन, तो आइए वीडियो शुरू करते हैं। मैं आपको एक छोटी सी पहले एक मिसाल देता हूँ कि हमारे गुर्दों का क्या काम है। चाय सब लोग बहुत शौक से पीते हैं। बाज़ दफा चाय पीते पीते मुंह में जब पत्ती आ जाती है तो कितना बुरा लगता है। एकदम सारा मतलब यह कि आपको ऐसा लगता है जैसे मुंह आपका गंदा हो गया। गो कि उसी पत्ती से ही चाय बनती है। अब नाज़रीन, चाय तो अच्छी है लेकिन उसके साथ जो पत्ती है वो अच्छी नहीं है, उसको बाहर फेंकना पड़ता है। एग्जैक्टली ऐसे ही हमारे खून में बहुत सारे ऐसे मादे होते हैं जिनकी सफाई जरूरी होती है, जिनको जिस्म से बाहर निकालना बहुत जरूरी होता है। आजकल तो इलाज भी इतने महंगे हैं कि लाखों रुपए लगते हैं। तो नाज़रीन, हमारे किचन में एक चीज ऐसी मौजूद है, अगर बर वक्त इसका इस्तेमाल कर लिया जाए तो नाज़रीन हम बच सकते हैं। जी, हमारे गुर्दे ठीक हो सकते हैं। और वो चीज़ है क्या, मैं आपको बताता हूँ। वो जो मैं आपको कह रहा हूँ कि हमारे किचन में एक चीज़ है, तो नाज़रीन वो एक मेन चीज़ है जिसका रोल लेट्स से कि 70 to 80% है। लेकिन उसके साथ हमें चंद और चीज़ें भी मिलानी पड़ेंगी जो कि किचन से हैं, ताकि हमारा ये पूरा एक सेट बन जाए। ये हमारा एक ऐसा कहवा बन जाए जो कि हमारे गुर्दों को बिल्कुल ठीक कर दे और हम खुद भी हैरान हो जाएं। लाखों रुपए लगाने की बजाय, हॉस्पिटल में एडमिट होने की बजाय हम घर ही इसकी ट्रीटमेंट कर लें। तो नाज़रीन, अब आपने क्या लेना है जी, हमारे किचन में साबुत धनिया पाया जाता है। लोग इसको मसाले के तौर पे इस्तेमाल करते हैं और खानों में डालते हैं, लेकिन इसका कोई खास बेनिफिट इस तरीके से नहीं है। इसका बेनिफिट ऐसे है जब इसका हम एक्सट्रैक्ट करेंगे। नाज़रीन, साइंसदानों ने जब जाहिर है कि एक्सपेरिमेंट्स किए चूहों के ऊपर, तो उन्होंने कोरिएंडर लीफ एक्सट्रैक्ट्स लिए, जो मतलब धनिये के पत्ते होते हैं उसका जो है वो लीफ एक्सट्रैक्ट्स लिया, और जब उन चूहों को दिया तो उन्होंने देखा, और उनको ये जब पिलाया गया, उनको दिया गया, तो उन्होंने देखा कि उनके गुर्दों की जो मतलब यह है कि फंक्शनैलिटी वो बहुत तेज होगी और बढ़ गई। यानी उसमें बहुत अच्छी जो है वो बेहतरी आ गई, यानी बगैर किसी दूसरी ट्रीटमेंट के। तो ये कोरिएंडर लीफ एक्सट्रैक्ट यानी इसका जो कावा है। लेकिन हम क्या करते हैं, हम धनिया इस्तेमाल करते हैं प्योर बीज, जिसमें पत्तों से ज्यादा असरात होते हैं। और उसके साथ जो हम चीजें जो इसमें मिला रहे हैं वो आपने लिखनी है। अब गौर से सुनिए नाज़रीन, चीजें नोट कीजिए और चाहे तो इसका स्क्रीनशॉट भी ले लीजिए, और फिर मैं आपको बताता हूं कि ये कहवा तैयार कैसे करना है और उसके बाद इसको लेना कैसे है। ये सारी चीजें बहुत इंपॉर्टेंट है, और मैं आपको ये भी बताऊंगा कि किन किन लोगों को ये कहवा नहीं लेना चाहिए। तो सबसे पहले लिखिए जी, नंबर 1, 2 चम्मच, जो जिनको आप टेबल स्पून कहते हैं, 2 खाने के चम्मच धनिया साबुत। ठीक है जी, ये आपने ये लेना है। फिर आधा लीमू का रस, यानी जो एक लीमू काटने के बाद आधा लीमू होता है, ये एक टाइम की खुराक बन रही है। ठीक है जी। नंबर 3 चीज, आधे इंच का अदरक का टुकड़ा तकरीबन काट लीजिए, आधे इंच का, और उसको पीस लेना है। ओके। उसके बाद आपने काली मिर्च लेनी है, एक चुटकी में जितनी भी आ जाए, या लड़ से कि जितनी एक चाय की चम्मच में, जो आप बल्कि आधी चाय की चम्मच में जितने दाने आ जाते हैं वो लेने हैं, और वो भी पीस ले तो बेहतर है। अगर पीसी हुई है तो आधा चाय का चम्मच वो ले। अब हल्दी आपने लेनी है, यानी कि जो चाय का चम्मच होता है उसका भी 1/4 हिस्सा, और 1 चाय का चम्मच आपको लेना है शहद। अब नाज़रीन, बनाने का तरीका गौर से सुन लीजिए। आपने 2 गिलास पानी एक बर्तन में डाल लेना है। ठीक है जी, साफ सुथरा बर्तन हो, उसमें 2 गिलास पानी नाप के डाल लीजिए। अब उसमें 2 खाने के चम्मच जो कि साबुत धनिया है वो उसमें डाल दें। अब ये सारी रात इसको ढांप कर रख दीजिए, और अब आपने क्या करना है कि सुबह उठकर एक बर्तन जिसमें आप चाय वगैरह बनाते रहते हैं, उसमें धीमी आंच में आपने इसको तकरीबन 8 मिनट तक पकाना है, धीमी आंच में, सिर्फ पानी और ये धनिया। अब इसका कलर चेंज हो जाएगा, धनिया के सारे अज्जा इसमें आ जाएंगे। ठीक है जी। अब आपने क्या करना है कि अब जो 8 मिनट के बाद अब 2 मिनट और आपने इसको पकाना है। लेकिन कैसे, अब इसमें आपने कुचला हुआ अदरक भी डाल देना है, जो अदरक था आधे इंच का पीस, हल्दी पाउडर जो कही थी, और जो काली मिर्च वो भी इसमें डाल देनी है। अब आपने क्या करना है कि अब अपने चूल्हे को बंद कर दीजिए, इसको थोड़ा सा ठंडा होने दीजिए। ठीक है जी। अब इसमें जो 1 चम्मच मैंने शहद का कहा था, हनी का, वो आपने इसमें डाल लेना है।
یہ اب اس کو مکمل ہلا لیجئے، ٹھیک ہے جی۔ آپ کا تقریباً یہ والا قہوہ تیار ہو چکا ہے، لیکن آپ نے ایسے نہیں پینا، آپ نے اس کو چھاننا ہے۔ جس بھی پتلی سے پتلی چیز ہو اس میں آپ نے اس پانی کو چھان لینا ہے۔ اب ناظرین، اس چھانے ہوئے پانی میں جو کہ تقریباً اب 1 گلاس رہ چکا ہوگا، اس طرح کا یہ کلر شو کرے گا، اور آپ نے کیا کرنا ہے کہ خالی پیٹ صبح اٹھنے کے بعد خالی پیٹ ایک ایک گھونٹ کر کے، اور ساتھ میں اگر آپ مسلمان ہیں، کوئی مسلم ویڈیو دیکھ رہا ہے تو ساتھ بسم اللہ الرحمن الرحیم اور ساتھ یہ جو آیت آ رہی ہے سامنے، یہ آیت آپ نے پڑھنی ہے، ٹھیک ہے جی۔ یہ جو آیت لکھی ہوئی ہے سامنے، اس آیت کو پڑھتے جانا ہے ہر گھونٹ کے ساتھ، اور جتنے بھی گھونٹ بنے یہ آپ نے صبح یہ پورا گلاس پینا ہے۔ اور اب آپ نے کیا کرنا ہے کہ یہ کم از کم 7 ڈیز کنٹینیوس یہ عمل کرنا ہے، 7 دن اب آپ نے یہ عمل کیا، بالکل ایسے ہی بلا ناغا نہیں کرنا کسی بھی طریقے سے۔ تو یہ 7 دن لگاتار کرنے کے بعد اب باقی کے دن آپ کو ایک ہفتے میں 2 دن یہ کام کرنا ہے، 2 دن یہ قہوہ پینا ہے، 3 دن کے یعنی کہ 3 ڈیز کے وقفے کے ساتھ، اس لیے کہ آپ کے گردوں کی جو اب انفیکشن ختم ہو چکی ہے، گردے نارمل ہو چکے ہیں، جو آپ نے 3 دن کے بعد پینا ہے، اب اس لیے کہ مزید اب وہ دوبارہ خراب نہ ہو، دوبارہ جھاگ نہ آئے۔ ناظرین، ان جو 7 دن ہیں جن میں آپ نے یہ لینا ہے، ان دنوں آپ سے یہ گزارش ہے کہ آپ نے کچھ پرہیز کرنا ہے۔ وہ پرہیز آپ کی زندگی کے لیے بہت خاص ہے۔ پرہیز یہ ہے کہ آپ نے نمک نہیں استعمال کرنا، پروسیس فوڈ نہیں لینے، چپس نہیں کھانے، نمکین، اچار وغیرہ جیسے جو آج کل فوڈ چلتی ہیں، پیزا، برگرز، انسٹنٹ نوڈلز وغیرہ، یہ تمام چیزیں ان سے اوائڈ کرنا ہے تاکہ گردے جو ہے وہ ریپیئر ہو سکیں، نہ کہ ان کے اوپر دوبارہ بھاری سے بھاری چیزیں ڈال دیا جائے۔ ناظرین، وہ بندے جن کو کڈنی کی بہت شدید بیماری ہے اور جن کے ڈائلیسس چل رہے ہیں، جی ناظرین، جن کے ڈائلیسس چل رہے ہیں، وہ اپنے ڈاکٹر سے مشورہ کر لیں، یہ تمام چیزیں لکھ کے ڈاکٹر کو دکھائیں کہ یہ چیزیں کیا ہم ساتھ لے سکتے ہیں۔ ڈاکٹر مشورہ دے تو آپ لیں، کیونکہ آپ کا ڈاکٹر آپ کو جو ہے وہ جو آپ کی ٹریٹمنٹ کر رہا ہے، ڈائلیسس ہو رہے ہیں تو اس کو بتانا ضروری ہے، ٹھیک ہے جی۔ دوسرا یہ ہے کہ اگر آپ یعنی کہ اگر کوئی خاتون پریگننٹ ہے یا وہ بریسٹ فیڈنگ کر رہی ہے تو وہ بھی اپنے ڈاکٹر سے مشورہ کر ہی لیں، ٹھیک ہے جی۔ اور تیسری بات، وہ لوگ جو کہ دوائیاں لے رہے ہیں خون پتلا کرنے کی، وہ بھی اپنے ڈاکٹر سے مشورہ کر لیں، کیونکہ یہ تمام جو اس میں چیزیں شامل ہیں اس قہوے میں، یہ آلریڈی خون کو مزید پتلا کرتی ہے، ٹھیک ہے جی۔ دوسرا یہ ہے کہ وہ بندے جن کا لو بلڈ پریشر رہتا ہے، بلڈ پریشر بہت ہی لو رہتا ہے، وہ کیونکہ ادرک اور دھنیا مزید بی پی کو کم کرتے ہیں، تو وہ بھی اپنے ڈاکٹر سے مشورہ کر لیں۔ ناظرین، وہ بندے بھی جن کے آلریڈی ڈاکٹر نے تشخیص کیا ہوا ہے کہ ان کے گردوں میں جو ہے وہ کڈنی سٹون بن چکے ہیں اور وہ کنفرم ہو چکا ہے، وہ بھی اپنے ڈاکٹر کے ساتھ مشورہ کر لیں کہ کیا یہ پی سکتے ہیں کہ نہیں۔ میں یہ نہیں کہہ رہا کہ پینے سے آپ کو شدید نقصان ہوگا، لیکن یہ ہے کہ اپنے ڈاکٹر سے آپ مشورہ کر لیں، ورنہ یہ جو فائدہ کرتا ہے وہ تو سبحان اللہ کیا ہی بات ہے اس کی۔ امید ہے کہ ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہوگی، بہت کام کی چیزیں ہیں، اور اس سے کروڑوں لوگ ٹھیک ہو چکے ہیں، لاکھوں نہیں، کروڑوں۔ میری اللہ سے دعا ہے کہ اللہ رب العزت آپ سب لوگوں کو ہمیشہ صحت مند رکھے اور ہمیشہ بیماریوں سے بچائے، کیونکہ بیماریوں کی وجہ سے لوگوں کے گھر بھی بک جاتے ہیں اور لوگ قرضوں میں ڈوب جاتے ہیں، پھر بھی شفا کسی کسی کو نصیب ہوتی ہے، جس دور سے ہم گزر رہے ہیں۔ جزاکم اللہ خیر، اللہ آپ سب لوگوں کا حامی و ناصر ہو۔ ویڈیو کو لائک اینڈ شیئر ضرور کیجیے۔